खुदावंद यसु मसीह के अजीम और मुक़द्दस नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं पास्टर डॉक्टर शहबाज मिन्हास, प्रिंसिपल हेवनली बाइबल कॉलेज कराची, पास्टर आशिफ मंसा साहब और शाइन स्टार की पूरी टीम का मैं शुक्रगुजार हूँ, जिन्होंने हमें मौका दिया कि हम खुदा का कलाम आप तक लेकर आएँ। आज हमारे कलाम का मौजू होगा रोज़ा। चूँकि रोज़ों के दिन चल रहे हैं, इसलिए आज हम रोज़ा पर बात करेंगे। और आज हम कलाम मुक़द्दस में से देखेंगे कि रोज़ा रखने की कई वजूहात हो सकती हैं। रोज़ा रूहानी तरक्की के लिए रखा जा सकता है ताकि हमारे खुदा के साथ मरासम और राब्ते रूहानी तरक्की करते रहें। दुआओं के कबूल करने के लिए हम रोज़ा रख सकते हैं ताकि खुदा हमारी दुआओं को कबूल करे और हमारी दुआएं खुदा के हजूर मकबूल ठहरें। हम बीमारों के लिए रोज़ा रख सकते हैं ताकि खुदा हमारी आज़ी, इंकिसारी और फरियाद को सुनकर उन बीमारों को शफा याब करे। घरेलू हालात को जब हम संभाल ना सकें तो खुदा हमारी इसमें रहनुमाई करे और हमें हिकमत और दनाई दे ताकि हम बेहतर तौर पर अपने घरेलू हालात को संभाल सकें, शहर और मुल्क की तरक्की के लिए, ताकि यहाँ के लोग बाबरकत ठहरें और हमारा मुल्क, हमारा शहर बरकत पाए। कहत साली को ख़त्म करने के लिए हम रोज़ा रख सकते हैं ताकि हालात और मौसम बेहतर रहे, ताकि हमारे मुल्क में कहत न पड़े। हालात जब हमारे खिलाफ हो जाएं और कोई हमें बचाने वाला ना हो तो हम खुदा से फरियाद कर सकें ताकि खुदा हमारी दुआ पर कान लगाए। रस्मी रोज़ा भी रखा जाता है और रूटीन के रोज़े भी रखे जाते हैं। आज हम जिस पर बात करेंगे वो है कि रोज़ा से खुदा की मदद हमें मिलती है, और दूसरी बात हम करेंगे कि रोज़ा खुदा के इरादा को तब्दील कर सकता है। आज हम जो बात ख़ास तौर पर करेंगे वो आस्तर की किताब से करेंगे, जहाँ यहूदी कौम के ख़िलाफ़ जब हालात हो गए, उनको हमेशा के लिए ख़त्म करने का मंसूबा हाकिम वक्त ने बना लिया और हुकूमत भी उनके ख़िलाफ़ हो गई, तो उन्होंने क्या किया। आस्तर 3 बाब जब हम देखते हैं तो यहाँ पर हमें मिलता है कि पूरी कौम, ख़ास तौर पर यहूदी कौम को ख़त्म करने के लिए बादशाह से हुक्मनामा जारी करवाया गया। और जब हम 13 आयत पढ़ते हैं तो यहाँ लिखा है, और हरकारों के हाथ बादशाह के सब सूबों में खत भेजे गए कि 12वें महीने यानी अदार महीने की 13वीं तारीख को सब यहूदियों को, क्या जवान, क्या बूढ़े, क्या बच्चे, क्या औरतें, एक ही दिन में हलाक और कत्ल करें और नाबूद कर दें और उनका माल लूट लें। ये यहूदी कौम के खिलाफ एक बहुत बड़ी साजिश की गई थी, जबकि हाकिम वक्त जो है वो एक यहूदी मर्द की बदतमीजी को पूरी कौम पर नाफिज करने का हुक्म जारी करवाता है। मर्द चूँकि यहूदी था और खुदा के अलावा किसी की ताज़ीम नहीं करता था और खुदा को सजदा करता था, लेकिन हाकिम वक्त के हरकारे जो थे, उसके साथी जो थे, उन्होंने हाकिम वक्त हमान को भड़काया और उन्हें कहा कि मर्द तुम्हारी ताज़ीम उस तरह से नहीं करता जिस तरह से वाजिब है। तो उसने मर्दी के खिलाफ एक मंसूबा बनाया
اور اس نے اس منصوبے کو صرف مردگی تک محدود نہیں رکھا، بلکہ اس نے کہا کہ میں پوری یہودی قوم کو ہی ختم کر دیتا ہوں، تاکہ ایسا نہ ہو کہ یہ قوم آگے جب بڑھ جائے تو پھر ہمارے لیے مشکلات پیدا ہوں۔ لہذا حاکم وقت نے مردگی کے خلاف منصوبہ بندی بنانے کی بجائے پوری یہودی قوم کے خلاف منصوبہ بندی بنائی، اور اس نے اس منصوبہ بندی میں اپنے ساتھ تمام کابینہ کے ارکان جو ہیں ان کو بھی ملا لیا، اور وہ بھی اس کے حق میں ہو گئے۔ اور یہ منصوبہ بندی اس نے بادشاہ کے سامنے رکھی، اور بادشاہ سے کہا، کیا بادشاہ سلامت، یہاں ایک قوم آباد ہے، اور یہ قوم تیرے احکام کی کوئی پرواہ نہیں کرتی۔ یہ قوم اپنی من مانی کرتی ہے، اپنی مرضی کرتی ہے، اور یہ ایسا نہ ہو کہ آگے چل کر بادشاہ کے لیے مشکلات پیدا کرے۔ تو بادشاہ نے کہا کہ تم جیسا بہتر سمجھتے ہو اس قوم کے ساتھ کرو۔ لہذا ہامان نے مردگی کے لیے ایک سولی بنوائی، اور پوری قوم کو ختم کرنے کے لیے 12ویں مہینے کی 13 تاریخ مقرر کر دی، تاکہ پوری قوم کو اس دن ختم کر دیا جائے، بوڑھے بچے جوان، اور ان سب کو قتل کرنے کے بعد ان کے گھروں کا مال لوٹ لیا جائے۔ یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ جب یہ خبر مردگی کو ملتی ہے تو مردگی اس خبر کو اپنے لوگوں تک پہنچاتا ہے، اور اس کے لوگ کلام مقدس میں لکھا ہے، جب ہم 13 باب پڑھتے ہیں تو یہاں پر اس کی پہلی آیت سے دیکھیں تو یہاں لکھا ہے، جب مردگی کو وہ سب جو کیا گیا تھا معلوم ہوا تو مردگی نے اپنے کپڑے پھاڑے اور ٹاٹ پہنا، اور سر پر راکھ ڈال کر شہر کے بیچ میں چلا گیا، اور بلند اور پرزور آواز سے چلانے لگا، اور وہ بادشاہ کے پھاٹک کے سامنے بھی آیا، کیونکہ ٹاٹ پہنے کوئی بادشاہ کے پھاٹک کے اندر جانے نہ پاتا تھا۔ اور ہر صوبہ میں جہاں کہیں بادشاہ کا حکم اور فرمان پہنچا، یہودیوں کے درمیان بڑا ماتم اور روزہ اور گریہ زاری اور نوحہ شروع ہو گیا، اور بتھیرے ٹاٹ پہنے راکھ میں پڑ گئے۔ یہاں ہم کلام مقدس میں دیکھتے ہیں کہ حکومت یہودیوں کے خلاف ہو چکی ہے، حاکم وقت یہودیوں کے خلاف ہو چکا ہے۔ جب جس ملک میں لوگ رہتے ہیں اس ملک کے شہریوں کے خلاف حکومت ہو جاتی ہے، حاکم وقت ان کے خلاف ہو جاتا ہے، ان کے خلاف منصوبہ بندی کر لیتے ہیں، تو پھر ان کی فریاد کون سننے والا ہوگا؟ کیونکہ حاکم ہی منصوبہ بنانے والے ہیں، حکومت ہی منصوبہ بنانے والی ہے، تو پھر ان کی فریاد کون سنے گا؟ تو ایسے وقت میں مردگی آستر کے پاس جاتا ہے، اور آستر کو یہ پیغام بھجواتا ہے کہ ہماری قوم کو حامان نے قتل کرنے کا منصوبہ بنایا ہے، تو بادشاہ کے پاس جا اور بادشاہ سے بیان کر۔ آستر اسے جواب دیتی ہے کہ میں 30 دنوں سے بادشاہ کے پاس نہیں بلائی گئی، اور بادشاہ کے بلائے بغیر اگر کوئی جاتا ہے تو بادشاہ کا حکم ہے کہ اسے قتل کر دیا جائے، اور یہ ملک کا آئین اور ملک کا قانون ہے۔
جب مردگی نے اسے کہا کہ تو بھی ہمارے ساتھ ہلاک ہو جائے گی، تو ملکہ نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں بادشاہ کے پاس جاؤں گی۔ اس سے پہلے کہ وہ بادشاہ کے پاس جاتی، اس نے خدا کے پاس جانے کا منصوبہ بنایا۔ اس نے یہ فیصلہ کیا کہ پہلے میں اپنے خدا کے سامنے جھکوں گی، اور اس نے کہا کہ اگر مجھے اپنی قوم کے لیے ہلاک بھی ہونا پڑا تو میں ہلاک ہو جاؤں گی۔ لیکن جب وہ خدا کے سامنے جھکی اور اس نے اپنی قوم کو بھی یہ کہا کہ وہ 3 دن کا روزہ رکھیں، تو پوری قوم نے 3 دن کا روزہ رکھا۔ وہ بادشاہ جس کے اختیار میں یہ بات ہرگز نہیں تھی کہ وہ جس حکم کو ایک بار جاری کر دے اس حکم کو وہ کینسل کر دے، وہی بادشاہ خدا اس کے دل کو تبدیل کر دیتا ہے، اور اسی بادشاہ کے دل کو خدا اس طرح سے تبدیل کر دیتا ہے کہ بادشاہ کو ساری رات نیند نہیں آتی۔ اور پھر جب کتابیں کھولی گئیں اور بادشاہ کو سنائی گئی تو بادشاہ کو بتایا گیا کہ ایک مردگی نام کا شخص ہے جس نے بادشاہ سلامت آپ کی جان بچائی تھی۔ تو بادشاہ نے کہا کہ اس کے ساتھ کیا کیا جائے۔ اس نے اسی حامان کو بلایا جس نے مردگی کے لیے سولی بنوائی تھی۔ اس نے مردگی سے حامان کے بارے میں حامان کو کہا کہ مردگی کو سرفراز کیا جائے اور مردگی کو اسی شاہی گھوڑے پر بٹھا کر پورے شہر میں گھمایا جائے اور کہا جائے کہ جس کی بادشاہ تعظیم کرتا ہے اس کی سب تعظیم کریں۔ اور حامان نے پہلے یہ سوچا ہی نہ تھا کہ یہ کھیل الٹا ہو جائے گا، اور حامان نے جیسا بادشاہ نے حکم دیا تھا ویسا ہی کیا۔ اور پھر خدا نے وقت کو ایسا پلٹا، حالات کو ایسا پلٹا کہ حامان نے جو سولی مردگی کے لیے بنوائی تھی اسی سولی پر حامان کو لٹکا دیا گیا۔ اور پھر بادشاہ نے مردگی کو سرفراز کیا اور بادشاہ نے مردگی سے کہا کہ تو ایسا کر، ایک حکم نامہ لکھ جس میں لکھ کہ تیری قوم مقابلہ کرے۔ اور اس نے پورے ملک کے اندر یہ حکم نامہ بادشاہ کے کہنے سے جاری کیا کہ پوری قوم جب اس 12ویں مہینے کی 13ویں تاریخ ہو تو ڈٹ کر مقابلہ کرے۔ اور جب پوری قوم نے ڈٹ کر مقابلہ کیا تو خدا نے حالات یہودیوں کے حق میں کر دیے۔ اور یہ اس وقت ہوا جب پوری قوم خدا کے حضور جھک گئی، جب پوری قوم نے خدا کے سامنے گریہ زاری کی، جب پوری قوم نے ٹاٹ اوڑھ لیے، جب پوری قوم راکھ اور خاک پر بیٹھ گئی، تب جا کر خدا نے ان کی آواز کو سنا اور خدا کی مدد یہودیوں کو حاصل ہوئی، اور یہودی سرفراز ہوئے، اور اس ملک میں جو ان کے دشمن تھے وہ نیست ہو گئے۔ خدا کا کلام ہمیں یہ بتاتا ہے کہ جب ہم عاجز ہو جاتے ہیں، جب ہم انکسار ہوتے ہیں، جب ہم حلیمی میں چلے جاتے ہیں، اور جب ہم خدا کے ساتھ فریادی بن کر کھڑے ہو جاتے ہیں، تب خدا مدد کے لیے آ جاتا ہے اور خدا اپنے لوگوں کی مدد کرتا ہے۔ کلام مقدس کی روشنی میں ہم نے اس بات کو دیکھا کہ کس طرح خدا اپنے لوگوں کی مدد کرتا ہے، کس طرح سے خدا حالات کو چینج کر دیتا ہے۔ نہ صرف یہودی قوم بچ گئی بلکہ ان کے گھر اور ان کا مال و دولت بھی بچ گیا۔ اس کے ساتھ ہی ہم دیکھیں گے کہ خدا
अपना इरादा कैसे तब्दील करता है। इसके लिए हम यूना की बाबत लिखा गया खत उसे गौर से देखेंगे, उसे गौर से पढ़ेंगे। जब हम उसे पढ़ेंगे तो हमें मालूम होगा कि यूना को जब नैनवा शहर में भेजा गया तो पहले तो यूना उस शहर में जाना ही नहीं चाहता था। यूना ने खुदा के हुक्म के मुताबिक कमर बांधी और वो चल पड़ा, लेकिन रास्ते में उसने ये सोचा कि ये लोग तो बनी इस्राएल के दुश्मन हैं, और ऐसा ना हो कि जब मैं वहां जाऊं ये मुझे कैद कर लें या मुझे मार डालें। वो तरसीस की तरफ भागा, लेकिन खुदा ने हालात इस तरह से कर दिए कि उसे नैनवा शहर जाना पड़ा। जब वो नैनवा शहर पहुंचा, जब उसने मनादी शुरू की, नैनवा शहर बादशाह का शहर था और इस शहर के लोग बुत परस्त लोग थे। ये लोग जंगजू लोग थे और जिंग जदल इन लोगों का काम था, और ये लोग बनी इस्राएल के दुश्मन थे। और यूना बनी इस्राएल का नबी था और ये खुदा की चुनी हुई कौम थी। इसलिए यूना डरता था कि कहीं मैं वहां जाऊं तो मुझे कोई नुकसान ना पहुंचा दे। लेकिन जब उसने उस शहर में मनादी की तो वहां के लोगों ने जब इस मनादी को सुना कि हमारा शहर 40 दिन में तबाह बर्बाद हो जाएगा, ये तबाही कैसे आ सकती थी। बादशाह ने अपने लोगों को जमा किया, अपनी कबीना को जमा किया और उनके साथ जब मशावरत की तो उन्होंने इस बात पर गौर किया होगा कि हो सकता है कोई गैर मुल्की फौजें हमारे मुल्क को घेर लें, हो सकता है कोई समुद्री तूफान आ जाए, या हो सकता है कि कोई और मसला बन जाए। लेकिन जब उसे खुलकर बताया गया कि बादशाह सलामत जो इस शहर को तबाह बर्बाद करने वाला है वो खुदा है, और ये वो खुदा है जो यूना का खुदा है, ये वो जबरदस्त खुदा है जिसने मिस्री फौजों से बनी इस्राएल को बचाया, जिसने बहरा कुलजम से खुशकी का रास्ता बनाकर अपनी कौम को पार निकाला। ये उस खुदा का पैगाम लेकर आया है और हम उस खुदा का मुकाबला नहीं कर सकते। जब बादशाह ने इस बात को सुना तो बादशाह ने पूरे शहर में ये मनादी करवाई। उसने कहा, क्या औरतें, क्या बच्चे, क्या शीरख्वार बच्चे, ख्वा गला या रमा, जो कुछ भी है, ना कुछ खाए ना कुछ पिए, वो आजिज हुए। उन्होंने इनकसारी इख्तियार की, उन्होंने हलीमी इख्तियार की और वो फरियादी बन गए। उन्होंने कहा कि शायद खुदा हमें मुआफ करे। उन्होंने ये नहीं कहा कि हम खुदावन तेरे सामने झुके हैं इसलिए हमें मुआफ कर दे। उन्होंने कहा शायद खुदा हमें मुआफ करे। वो फरियादी बन गए, उन्होंने टाट ओढ़ लिए। सबने ना कुछ खाया ना कुछ पिया, ना उन्होंने अपने जानवरों को कुछ खाने पीने के लिए दिया। खुदा ने जब देखा कि ये लोग अपनी बुरी रवशों से बाज आए, अपने जुल्म के कामों से बाज आए, तो फिर खुदा की निगाह उन पर ठहरी और खुदा जो उस शहर को तबाह बर्बाद करने वाला था उसने अपने मंसूबा को चेंज कर लिया। और ये सब कुछ इस वजह से हुआ क्योंकि खुदा अपने लोगों पर निगाह रखता है। ये लोग गो के बुत परस्त थे, लेकिन जब इन्होंने खुदा को कबूल कर लिया और खुदा की हाकमियत को कबूल कर लिया, तब खुदा ने उनको मुआफ किया।
फरियादी बनकर, आजिज बनकर जब उन्होंने खुदा के सामने फरियाद की, तब खुदा ने उनको मुआफ किया। अगर हम भी आजिज बन जाएं, हलीम बन जाएं, फरियादी बन जाएं, तब खुदा हमारी फरियाद को सुनेगा। लेकिन हमारी खुदा के सामने जो दुआएं होती हैं, जो इल्तिजाएं होती हैं, वो फरियादी की सूरत में नहीं होती, बल्कि हमारी तो दुआएं भी किसी और ही रुख की होती हैं। हम तो खुदा को हुक्म देते हैं ऐसे कि जैसे वो मखलूक है और हम खालिक हैं। यकीन कीजिए, मखलूक कभी भी अपने खालिक को हुक्म नहीं दे सकती। मखलूक अपने खालिक के सामने आजिज़ी और इनकसारी के साथ फरियाद कर सकती है। और ये लोग गो के बुत परस्त थे, लेकिन खुदा ने फिर भी इनको 40 दिन का मौका दिया, और इन 40 दिनों में इन लोगों ने अपने आप को खुदा के हजूर पेश किया, और इन लोगों ने खुदा की हजूरी में झुककर मुआफी मांगी। एक वो लोग थे जो नूह के जमाना में, जिनको 120 साल का मौका दिया गया, लेकिन उन्होंने उससे कोई फायदा ना उठाया, और फिर जमीन पर एक ऐसा बड़ा तूफान आया कि सब कुछ उसने मलिया मेट कर दिया। और इन लोगों ने, निनवा के लोगों ने 40 दिन का मौका जो उनको मिला, उन 40 दिनों के मौके से फायदा उठाया और वो फरियादी बन गए, और खुदा के साथ उन्होंने वादा किया कि हम अपनी बुरी रविशों से बाज आते हैं, हम जुल्म के कामों से बाज आते हैं, लिहाजा हमें मुआफ कर दे। और फिर खुदा ने उनको मुआफ कर दिया, क्योंकि खुदा इसलिए उनको मुआफ करना चाहता है कि कलाम में लिखा है कि जब खुदा ने इंसान को जमीन से पैदा किया तो उसके नथनों में उसने जिंदगी का दम फूंका। गो के खुदा ने बनी इसराइल कौम को अपने लिए चुन लिया था, लेकिन ये भी इंसान थे, और इंसान होने के नाते खुदा ने उन पर रहम किया और खुदा ने उनको बचा लिया। हमने 2 बातों पर गौर किया। पहली बात कि हालात जब हमारे खिलाफ हो जाते हैं तो खुदा की मदद हम रोज़ा के वसीला से हासिल करते हैं। और दूसरी बात पर हमने गौर किया कि जब खुदा हमारे खिलाफ हो जाए तो हम रोज़ा के वसीला से खुदा की मर्जी को तब्दील करवाने में उससे फरियादी बनकर मदद मांगते हैं कि वो अपने इरादा को तब्दील कर दे। खुदावंद इस कलाम के वसीला से आप सबको बरकत दे। खुदावंद आप सबके साथ हो। मैं एक बार फिर शाइन स्टार की पूरी टीम का शुक्रगुजार हूँ। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आमीन।